الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أراد الحج فليتعجل أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قابل الاحترام معزز علماء الكرام أهل العزيز بزرگ ہم سب جانتے ہیں کہ ایک اہم فریضہ حج کا فریضہ بالکل قریب آیا چاہتا ہے اور اللہ کی فضل و کرم سے بہت سے لوگ اس فریضے کو ادا کرنے کے لیے عاشقانہ جذبے کے ساتھ اس منزل کی طرف روانہ ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جن لوگوں نے اس سال حج کا ارادہ کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کے لیے حج کو آسان فرمائے ان کے سفر کو آسان فرمائے اور ہم تمام کو حج مبرور اور حج مقبول کی سعادت سے مالا مال فرمائے اور ہم بھی اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو بھی حرمین شریفین کی مقبول حاضری بار بار نصیب فرمائے حج مبرور اور حج مقبول کی سعادت سے مالا مال فرمائے اور اپنے گھر کا دیدار اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو عطا فرمائے حج یہ بہت بڑی عبادت ہے اور وہاں کے مقام اور وہاں کے مقدس جگہیں وہ دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے کہ جب آدمی وہاں پر پہنچتا ہے خانہ کعبہ کا جو دیدار کرتا ہے وہاں کی چیزوں کو دیکھتا ہے تو پھر اس کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہاں کیسی دولت نصیب ہوتی ہے اس لیے اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ سب سے پہلا وہ گھر جو روئے زمین پر بنایا گیا وہ مکہ میں ہے للذی ببکہ مبارکا وہدی للعالمین
बड़ा मुबारक है, बरकत वाला है और पूरी दुनिया के लिए हिदायत का जरिया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खाने काबा को और मक्कतुल मुकर्रमा को वो फजीलत अता फरमाई है। चुनांचे रिवायतों के अंदर आता है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि जब कोई आदमी मक्कतुल मुकर्रमा पहुँचता है और वहाँ कोई नेक अमल करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत एक नेकी का अज्र उसके लिए 1,00,000 नेकियों के बराबर फरमा देते हैं। चुनांचे रवायत के अंदर आता है, प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई आदमी मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर रमजानुल मुबारक का महीना पाता है और वहाँ पर रोजी रखता है और हस्ब इस्तेआत इबादत करता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको 1,00,000 रमजान के बराबर सवाब अता फरमाते हैं। इसी तरीके से दूसरी रवायत के अंदर आता है कि जो आदमी रमजानुल मुबारक के अंदर उमरा करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको मेरे साथ यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उसको मेरे साथ हज करने के बराबर सवाब अता फरमाते हैं। तो ये भी रमजान के अंदर उमरा करने की फजीलत है। इसी तरीके से तीसरी एक रिवायत के अंदर आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अगर कोई आदमी रमजान का अगर कोई आदमी हरम के अंदर और हरम मक्का के अंदर 1 सुभानअल्लाह पढ़ता है, 1,00,000 सुभानअल्लाह पढ़ने के बराबर सवाब मिलता है। 1 नमाज पढ़ता है, 1,00,000 नमाज पढ़ने के बराबर सवाब मिलता है। 1 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ता है, 1,00,000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने का सवाब मिलता है कि वो जगह बड़ी मुकद्दस है, बाबरकत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इंसान के आमाल के अजर सवाब को बढ़ा देते हैं। अगर एक आदमी एक नेकी करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको 1,00,000 नेकियों के बराबर सवाब अता फरमाते हैं। और दूसरी रिवायतों के अंदर उससे भी ज्यादा नेकियों के बारे में हमें रिवायत मिलती है। चुनांचे हजरत सईद बिन जुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि मैं एक मर्तबा हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और उनका आखिरी वक्त चल रहा था, यानी इंतकाल के बिल्कुल करीब थे। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने बेटों को नसीहत फरमा रहे थे कि बेटो हज के लिए जाओ तो जितना हो सके पैदल चलना, इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई आदमी हरम के अंदर पैदल चलता है हर कदम पर हरम की 700 नेकियां उसको मिलती है। तो लोगों ने पूछा हरम की नेकियों से क्या मुराद है, तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि एक नेकी 1,00,000 नेकियों के बराबर है। एक नेकी पर 700 नेकियां उसको 1,00,000 से जरब दे तो जो आदमी हरम के अंदर 1 कदम चलता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत 1 कदम पर 7 करोड़ नेकियां उसको अता फरमाते हैं। इससे अंदाजा लगाए कि हरम के अंदर जब हाजी हज के लिए जाता है 1 सुभानअल्लाह कहता है, 7 करोड़ सुभानअल्लाह कहने का सवाब मिलता है। 1 मरतबा कुरान खत्म करता है, 7 करोड़ मरतबा उसको कुरान खत्म करने का सवाब मिलता है। इसलिए हदीस शरीफ के अंदर आता है जब हज करने वाला या उमरा करने वाला एहराम बांधता है और एहराम बांध कर लब्बैक कहता है, लब्बैक अल्लाहुम्म लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك
तो जब हाजी लब्बैक पढ़ता है तो उसके दाई जानिब उसके बाई जानिब और उसके आगे पीछे जितने दरख्त होते हैं, जितने जानवर होते हैं, जितने नबातात होते हैं, जितने जमादार होते हैं, सारी चीजें उस हाजी के साथ लब्बैक पढ़ती है और जमीन के आखिरी इंतहा तक दोनों जानिब और वो चीजें हाजी के साथ लब्बैक पढ़ती है। तो ये हाजी का कितना बड़ा मकाम है कि हाजी हज के लिए जाता है, अल्लाह ताला एक एक अमल पर उसको कितना बड़ा अजर सवाब अता फरमाते हैं। दूसरी रिवायत के अंदर आता है हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने रिवायत फरमाते हैं कि जब हाजी हज करता है और मीना से अरफात तक चलता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको हर कदम पर हरम की एक लाख नेकी अता फरमाते हैं। तो चुनांचे जब हाजी हरम से मीना से अरफात तक चलता जाता है, एक कदम पर 10 अरब नेकियां अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको अता फरमाते हैं। तो हाजी इसलिए फरमाते हैं कि जब हाजी हज करके आता है तो वो नेकियों का बड़ा जखीरा अपने साथ लेकर आता है, नेकियों के दफातर उसके नामे आमाल के अंदर आ जाती है और वो गुनाहों से बिल्कुल पाक और साफ होकर आ जाता है। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हम तमाम को भी हज मबरूर और हज मकबूल की सआदत नसीब फरमाए। खाने काबा पर जब आदमी नजर डालता है, वहां के मुकद्दस जगहों को देखता है तो वो क्या असर अपने दिल के अंदर महसूस करता है, उसका अंदाजा तो वही आदमी लगा सकता है जो वहां जाकर खाने काबा को देखता है। खाने काबा को देखना भी बड़ी इबादत है। रिवायत के अंदर आता है कि रोजाना 120 रहमतें खाने काबा पर नाजिल होती है, रोजाना 120 रहमतें खाने काबा पर नाजिल होती है, उनमें से 60 रहमतें तवाफ करने वालों पर नाजिल होती है, 40 रहमतें वहां पर नमाज पढ़ने वालों पर नाजिल होती है और 20 रहमतें खाने काबा को देखने वाले पर नाजिल होती है। इसलिए उलमाए किराम फरमाते हैं कि खाने काबा को देखना भी इबादत है, काफी वहां पर कोई इबादत न करे, सिर्फ खाने काबा के सामने बैठ जाए और खाने काबा को देखता रहे तो उस पर भी उसको अजर सवाब मिलता है। बल्कि बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर कोई आदमी खाने काबा को ईमान के साथ और अजर सवाब की नीयत के साथ देखता है, अल्लाह ताला उसको गुनाहों से बिल्कुल पाक और साफ फरमा देते हैं, गोया के आदमी उसकी माँ ने उसको जना है। दूसरे बुजुर्ग फरमाते हैं कि जो आदमी खाने काबा को देखता है उसके गुनाह ऐसे झड़ जाते हैं जैसे कि ठंडी के मौसम के अंदर दरख्त से पत्ते झड़ जाते हैं। हजरत आता रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो आदमी खाने काबा को देखता है उसका मकाम अल्लाह रब्बुल इज्जत के नजदीक ऐसा है जैसा कि दीन के अंदर रोजा रखने वाला, रात में इबादत करने वाला और दीन में जिहाद करने वाला और एक साल की नफल इबादत के बराबर काबा को देखने वालों को सवाब मिलता है। इसीलिए बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जब आदमी हरम के अंदर दाखिल हो और खाने काबा पर नजर पड़े तो आदमी उस वक्त जो भी दुआ मांगता है अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल फरमाते हैं। तो फरमाते हैं कि जब आदमी पहली मरतबा खाने काबा पर नजर पड़े तो क्या दुआ मांगे, तो अल्लाह वाले बड़े अल्लाह वाले होते हैं, हर आदमी अपने जरूरत के मुताबिक दुआ मांगता है। अगर किसी के यहाँ औलाद नहीं होती तो वो औलाद की दुआ मांगता है, अल्लाह ताला उसको औलाद अता फरमा देते हैं। अगर कोई आदमी रोजी की दुआ मांगता है अल्लाह ताला उसको रोजी अता फरमाते हैं। लेकिन बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जब खाने काबा पर पहली नजर पड़े तो आदमी को ये दुआ मांगनी चाहिए कि ये अल्लाह मैं आज के बाद जो भी दुआ मांगू उसको मेरी दुआ को कबूल फरमा देना,
مجھے مستجابت دعوات بنا لینا، یعنی میری ہر دعا کو قبول فرما لینا. اس لیے کہ جب آدمی کی ہر دعا قبول ہو جائے گی تو یہ پہلی دعا قبول ہو گئی، اس کے بعد جو بھی دعا مانگے گا اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرما لیں گے. اس لیے اللہ جب بھی موقع عطا فرمائے اللہ کی ذات سے امید رکھنا چاہیے، نیت رکھنا چاہیے اللہ ضرور وہاں پر لے جائے گا. جب بھی خانہ کعبہ پر پہلی نظر پڑے تو یہ دعا مانگنا چاہیے کہ اللہ تو مجھے مستجاب الدعوات بنا دے، میں جو بھی دعا مانگو میرے حق میں قبول فرما لے. حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ جو آدمی سنت کے مطابق وضو کرتا ہے اور وضو کرنے کے بعد حجر اسود کے پاس آتا ہے اور تو وہ اللہ کی رحمت کے اندر داخل ہو جاتا ہے، اور جب وہ استلام کرتا ہے تو اللہ اس کو اپنی رحمت کے اندر داخل فرما لیتے ہیں، اور حجر اسود کا استلام کر کے یہ دعا پڑھتا ہے، بسم اللہ اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. تو اللہ رب العزت اس کو 70,000 نیکی عطا فرماتے ہیں، 70,000 اس کے گناہوں کو معاف فرماتے ہیں، 70,000 اس کے درجات کو بلند فرماتے ہیں، اور 70 آدمیوں کے حق میں اس کی سفارش قبول فرماتے ہیں. تو حج کتنی بڑی سعادت ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو حج مبرور اور حج مبرور کی سعادت سے مالا مال فرمائے. اصل دل کے اندر طرف ہونی چاہیے، دل کے اندر طرف ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ضرور وہاں کی حاضری نصیب فرماتے ہیں. چنانچہ حضرت ادہم بن مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ ایک قصہ عجیب و غریب نقل فرماتے ہیں. ایک مرتبہ دوپہر کا وقت تھا، چلچلاتی دھوپ تھی، میں اپنے گھر سے باہر نکلا تو میں نے دیکھا کہ ایک اپاہج ہے جو پیروں سے لجا ہے، وہ پاؤں سے چل نہیں سکتا، لیکن میں نے دیکھا کہ وہ گھسٹ گھسٹ کر چل رہا ہے. دوپہر کی چلچلاتی دھوپ ہے، اس کا پورا جسم پسینے کے اندر شراب ہو رہے اور دھوپ کی وجہ سے اس کا پورا چہرہ پورا بدن کالا ہو گیا ہے. میں نے اس پر رحم کرتے ہوئے کہا اے نوجوان میرے گھر کے اندر آ جا، دوپہر کا وقت ہے، تھوڑی دیر کے لیے آرام کر لے. وہ اپاہج کہتا ہے میں نے حج کا ارادہ کیا ہے، میں حج کے لیے چل رہا ہوں، میں دونوں پاؤں سے معذور ہوں، میں چل نہیں سکتا، اگر میں آپ کے گھر کے اندر آرام کرنے کے لیے رک جاؤں گا ہو سکتا ہے حج کے ایام نکل جائے اور میں حج سے رہ جاؤں، میں آرام نہیں کروں گا جب تک میں منزل مقصود تک نہیں پہنچ جاؤں گا. حضرت حاکم بن دینار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں تیرے لیے سواری کا انتظام کر دوں گا، گھوڑے اونٹ کا انتظام کر دوں گا، اس پر سوار ہو کر حج کے لیے چلے جانا، حج کے ایام سے پہلے تو پہنچ جائے گا. وہ نوجوان اللہ کی محبت سے بھرا ہوا تھا، وہ نوجوان کہتا ہے اے مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ میں تو تجھ کو بڑا عقل مند سمجھتا تھا، جب تو ایک آدمی خطا کار ہو، گنہ گار ہو، اپنے مالک سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے لیے جائے تو کیا اس نے زیبا دیتا ہے کہ وہ اونٹ پر سوار ہو کر جائے، گھوڑے پر سوار ہو کر جائے. وہ گنہگار بندہ تو اپنے مالک سے ایریا رگڑ رگڑ کر جاتا ہے، میں اپنے پیروں سے نہیں چل سکتا، لیکن گھسیٹ گھسیٹ کر میں اپنے آقا کے دربار میں حاضر ہوں گا. مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ چلا گیا، اللہ کا کرنا ایسا ہوا اسی سال مجھے بھی حج کی سعادت نصیب ہو گئی. ہم نے حج کے ارکان کیے، ارکان اندر گیا تو دیکھا کہ بہت سارا مجمع لگا ہوا ہے، تو میں نے پوچھا کیا بات ہے، تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایک نوجوان ہے، اپاہج ہے، بڑی رقت کے ساتھ اللہ کے سامنے رو رو کر دعائیں مانگ رہا ہے. میں مجمع چھپتے ہوئے اس اپاہج کے پاس پہنچا تو وہی اپاہج تھا جو میں نے اپنے گھر کے سامنے پایا تھا، وہ رو رو کر اللہ سے دعا مانگ رہا تھا اے اللہ تیرے دربار میں لوگ سواریوں سے حاضر ہوئے ہیں، پیدل چل کر حاضر ہوئے ہیں، یہ تیرا غریب بندہ گھسیٹ گھسیٹ کر تیرے دربار میں حاضر ہوا ہے، لوگوں نے اپنے ارکان کو پورا کر لیا، آج قربانی کا دن ہے، لوگ پیسے والے ہیں،
पैसों के जरिए से अपनी कुर्बानी खरीद कर तेरे सामने कुर्बानी पेश कर देंगे। ए बारी ताला, मैं तो गरीब आदमी हूँ, मेरे पास एक आना नहीं है, सिर्फ मेरी जान है। मैं कुर्बानी के तौर पर मेरी जान तेरे तेरे नाम पर कुर्बान करता हूँ और जोर से कलमा पढ़ता है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, एक चीख मारता है और उसकी रूह परवाज हो जाती है, दिल में शौक होता है, दिल में लगन होता है, लगन होती है, अल्लाह ताला ऐसी सआदत नसीब फरमा देता है। तो हमारे दिलों के अंदर भी शौक होना चाहिए, अल्लाह ने उसका दी हो इस साल करना चाहिए। अगर इस साल इंतजाम नहीं हो सकता है तो अभी से इरादा कर लेना चाहिए कि इंशाअल्लाह आइंदा साल मैं हज के लिए जाऊँगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अराद अल हज फलयतअज्जल, के जो आदमी हज का इरादा करे उसको जल्दी करना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हम तमाम को हज मबरूर और हज मकबूल की सआदत से मालामाल फरमाए, और जो हाजी हज के लिए गए हैं जाने वाले हैं, अल्लाह ताला तमाम के हजों को कबूल फरमाए, तमाम के अरकान को सही तौर पर अदा करने की तौफीक अता फरमाए, तमाम को हज मबरूर और हज मकबूल की सआदत से मालामाल फरमाए। आमीन। واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.